अंबिया गुनाहों से क्या होते हैं? मासूम होते हैं। नबूवत के मिलने से पहले भी, नबूवत के मिलने के बाद, लड़कपन भी, बचपन भी, जवानी भी, रब की नाफरमानी नहीं करता अल्लाह का नबी, मासूम है। और मेरा नबी इतनी मुकद्दस जिंदगी है मेरे नबी की, मुझे मिर्जाइयों पे ताज्जुब होता है। ताज्जुब का लफ्ज शायद गलत निकल गया, अफसोस होता है किस हस्ती को छोड़ा और किसको मान ली। मिर्जाइयों, तुमने कभी गौर नहीं किया? कभी तन्हाई में गौर तो करो, किसको छोड़ा है, फिर किसको जाके तुमने मान लिया। छोड़ा उसको जिसकी जिंदगी इतनी मुकद्दस है, अल्लाह ने कुरान में उसकी जिंदगी की कसम खाई है, लामरों का, लामरों का। ये अरबी में जो मजा है, जो लुत्फ है, लामरों का। उर्दू में कहां है? उर्दू में तर्जमे में कहां है? हां, पंजाबी में आप ये लफ्ज बोलते रहते हैं, अक्सर बोलते हैं, नौजवान भी बोलते हैं, आम लोग भी बोलते हैं। मैं वही तर्जमा करता हूं, लामरों का, तेरी जिंदगी दी सौ है। अल्लाह ताला अपने पैगंबर को क्या करे? तेरी जिंदगी दी, तेरी जिंदगी दी सौ है। कसम उठाई अल्लाह ने मेरे नबी की जिंदगी की। और हमारी जमात के शेख मौलाना हुसैन अली रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, माना किया, जुमला दुआया बना के, लामरों का, शाला जींदा रामे मेरा सोना पैगंबर, शाला जींदा रामे मेरा सोना पैगंबर। इतनी मुकद्दस जिंदगी है मेरे नबी की, उसे छोड़ा माना जाके किसको? कादियानी को आपने नबी मान ली, उसे नबूवत की मसनद पे आपने बिठा दिया। ये मेरी तकरीरें फेसबुक पे आ रही हैं, ये मेरे दरस बाहर के मुल्कों में भी लोग सुनेंगे। हो सकता है कोई मिर्जाई भी सुने, हो सकता है फेसबुक खोले, जो लोग शेयर करते हैं उसका कोई साथी शेयर कर दे, उसके कानों तक पहुंच जाए। देखें, हम ये चाहते हैं कि जो लोग भूल गए, गलत रास्ते पे चल निकले हैं, अल्लाह उन्हें हिदायत नसीब, अल्लाह उन्हें हिदायत, अल्लाह उन्हें सीधे रास्ते पे ले, अबदी जहन्नम से बच जाएं। उसके लिए हमें दलाइल से गुफ्तगू करनी चाहिए। तंज करना, तज़हीक करना, तमस्खुर उड़ाना, इसका कोई फायदा नहीं हो। कोई चंद लोग बड़े खुश होते हैं, वे बड़ा रगड़ा लाया मौली साहब, बस क्या हो गया, वो अपने बंदे खुश हो गए थोड़ी देर के लिए। लेकिन कोई मुखालिफ आपकी तकरीर को सुने, तो जब आप मिर्जे की मां का जिक्र करेंगे तज़हीक आमेज लहजे में, तो वो सुनेगा आपकी तकरीर को? कभी नहीं सुने, कहेगा बंद करो, इसको बात करने का सलीका नहीं है। जो मिर्जाई मेरे इन दुरूस को सुन रहे हैं, वो खुदा के लिए तन्हाई में बैठ के गौर करें। मैं खैर खां उनका, और हमने जो खत्म नबूवत के उन्वान पर काम करना सरगोदा में शुरू किया, ये 9वां साल है। 8 साल हमने ये दरस दिए हैं मुख्तलिफ जगहों पे, हर साल हम ये अशरा मुनकिद करते हैं। हमने जो दरस दिए उनमें हमारा लहजा मुहज़्ज़बाना था, गुफ्तगू सलीके से थी, दलाइल से थी। मैं मिर्जाइयों को कहता हूं, तन्हाई में बैठ के खुदा के लिए गौर करो, गौर करो, सोचो। कल क़यामत के दिन सूरज सवा नेज़े पे होगा, जमीन तपी हुई होगी, बदन पे कोई कपड़ा नहीं होगा, पूरे मैदान माशर में कोई पानी नहीं होगा, हौज़े कौसर का साकी मोहम्मद अरबी होगा।
اس سے تم کٹ گئے ہو. کہاں جاؤ گے؟ کہاں سے جام کوثر لوگے؟ کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچو. مرنا ہے تم نے، قبر میں جانا ہے، منکر نکیر نے آنا ہے، انہوں نے سوال کرنا ہے من نبیوں کا، من نبیوں کا، تیرا نبی کون ہے؟ کیا جواب دو؟ کیا جواب دو؟ کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچو. میری اس دلیل پر خدا کے لیے غور کرو. قرآن پہلی وحی کا ذکر کرتا ہے، قرآن میرے نبی پہ اترنے والی وحی کا ذکر کرتا ہے. آپ جتنے لوگ شہری بیٹھے ہوئے یہاں، اگر کوئی مرزائی آپ سے کبھی گفتگو کرے، آپ کے دفتر میں کلیگ ہے، دکان میں آپ کا پڑوسی ہے، یا کسی وجہ سے آپ کا کوئی میل جول ہے، اس سے آپ یہ بات کریں، خدا کے لیے کریں. فیس بک کے ذریعے کوئی مرزائی میری تقریر اور میرے درس کو سنے تو اس پر غور کرے. قرآن دو وحیوں کا ذکر کرتا ہے، ایک وہ وحی جو میرے نبی پہ اتری، اور دوسری کون سی وحی؟ کس آیت میں؟ پہلے پارے میں. آپ سب کو آیت یاد ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من. آپ اس مرزائی سے بات کریں. میں فیس بک کے ذریعے بات کر رہا ہوں اپنے اس درس کے ذریعے کہ اگر میرے نبی کے بعد بھی وحی کا سلسلہ جاری ہوتا، کسی نے نبی بننا ہوتا، وہی جبریل لے کے آتا، تو جس طرح قرآن نے من قبلک وحی پر ایمان لانے کا ذکر کیا ہے، من بعدک والی وحی پر بھی ایمان لانے کا ذکر ہونا. کیوں جی؟ میرے نبی نے نہیں کہا؟ میرے نبی سے زیادہ مشفق کون ہے؟ میرے نبی سے بڑھ کے شفیق کون ہے؟ میرا نبی تو رحمت للعالمین ہے. میرے نبی نے تو قیامت تک آنے والی خبریں دی ہیں، امت کو آگاہ کیا ہے، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا. فتنوں کے بارے میں ذکر کیا ہے. فتنے اس طرح گریں گے جس طرح تسبیح کا دانہ ٹوٹ جائے یا ہار اس کا دھاگا ٹوٹ جائے اور اس کے موتی گرنے لگتے ہیں. اس طرح فتنے گریں گے. ایک دور آئے گا میری امت پر. یا رسول اللہ، بچنے کی کیا صورت ہے؟ فرمایا قرآن. قرآن کی پناہ میں آؤ. انشاءاللہ جو ہماری جماعت ہے اشاعت التوحید و سنہ، الحمدللہ ہماری تگ و دو اسی طرف ہے کہ لوگوں کا ذہن اللہ کے قرآن کی طرف موڑ دیا جائے، قصے کہانیوں سے ان کی جان چھوٹ جائے. یہ قرآن پڑھیں اور سمجھ کے پڑھیں.